बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जो न्यूज़ टू यू के हमारे देखने वाले हैं उनको पता है कि जो डेवलपमेंट्स होती हैं वो फौरी तौर पर आपके साथ शेयर कर ली जाती हैं। आज भी पार्लियामेंट हाउस में मौजूद है, इस वजह से अगर ये वीडियो की क्वालिटी में थोड़ा सा आपको कोई कमी बेशी नज़र आए तो उसके लिए माज़रत ख़्वाह हैं, क्योंकि जहाँ पे भी हमें वक्त मिलता है, जगह मिलती है, तो कोशिश करते हैं कि आप तक जो है वो हम मालूमात जो है वो पहुँचा दें। अब जबकि मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, एक कल भी मैंने बात कहा था कि एक जो है वो गड़बड़ घटोला वो जारी है, कॉमन के एरिया हैं। यहाँ पे पार्लियामेंट के अंदर आप कभी आप आए ना, तो इधर पार्लियामेंट खुद एक कॉमन के एरिया है, ठीक है। तो इधर के आप रास्ते भूल जाएंगे कि दाखिल कहाँ से होना है, बाहर कहाँ से जाना है। तो यही इस वक्त सियासी कॉमन के एरिया हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने सबको वक्ता डाला हुआ है। और ये भी आपको बता दूं कि इस वक्त पीटीआई का असल जो माई बाप है ना, अमाम जो है, वो मौलाना फजलुर रहमान है। यकीन माने वो छोटी छोटी बात पे मौलाना साहब के पास पहुंच जाते हो, हुकूमत ने ये कर दिया, इदारों ने ये कर दिया, इस्टेब्लिशमेंट ने ये कर दिया। मौलाना आगे जनाब वो हला में मच जाती है, गड़बड़ हो जाती है। तो वो सारा मामला जो है वो इस तरफ चला जाता है कि आप उसका तसव्वुर ही नहीं कर सकते। सूरत हाल बड़ी अजीब व गरीब बनी जा रही है। और जब ये ऐसी सूरत हाल है जिसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है, ताकि आपको हम बता सकें कि जो मामलात इस वक्त चल रहे हैं, वो कोशिश हुकूमत की पूरी है कि आज फिर कोशिश होगी कि ये मौलाना साहब को मनाकर आईनी तरमीम जो है वो सेनेट और कौमी असम्बली से पास करवा ली। कल वाला एपिसोड दोबारा दोहरा दिया गया, यानी कि आज सुबह 9:30 बजे कबीना का इजलास था, नहीं हो सका, उसका टाइम 2 बजे कर दिया गया। सेनेट का इजलास 11 बजे था, नहीं हुआ। 12:30 बजे वक्त था, नहीं हुआ। अब उसका वक्त 3 बजे कर दिया गया। कौमी असम्बली भी 3 बजे है, हो सकता है कि उसमें भी डिले हो जाए। अच्छा जी, मौलाना फजलुर रहमान अब से रात गए, जब बिलावल भुट्टो हैदराबाद में जलसे से खिताब करके वापस आए तो जाकर मिले उनसे, बिलावल भुट्टो जो है फजलुर रहमान से। मौलाना फजलुर रहमान ने जो मुतालबा अजीबो गरीब कर दिया, वो ये मुतालबा उन्होंने कर दिया कि जनाब ये जो आप चीफ जस्टिस मौजूदा लगाने जा रहे हैं, जो आंदा नया चीफ जस्टिस लगाने जा रहे हैं, उसको आप उससे मुतल्लक जो शिक है वो उसको आइंदा के लिए आप नाफज करें। मतलब उनके कहने का था सादा लफ्ज़ों में कि आप इस वक्त जो तरीक़ाकार है कि जो सबसे सीनियर मोस्ट जज हो उसको चीफ जस्टिस लगाया जाए, आप उसी को लगाएं। यानी कि उनका इशारा था कि आप चीफ जस्टिस लगाएं जस्टिस मंसूर अली शाह को, और बाकी जो तरमीम आप ला रहे हैं कि 3 सीनियर मोस्ट जजेस का जो पैनल है वो पार्लिमानी कमेटी को भेजा जाएगा और पार्लिमानी कमेटी उसका फैसला करेगी। वो जो तरमीम है वो उन्होंने कहा आप आइंदा करिए, उसके ऊपर अमल दरामद करें। यानी कि ये जो चीफ जस्टिस है आप लगा दें 3 साल के लिए, आइंदा के लिए जो चीफ जस्टिस है नबोया जजेस की तकर्री है वो पार्लिमानी कमेटी करे। इस पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैरान परेशान रह गए। उन्होंने कहा कि जनाब ये आप क्या बात कर रहे हैं मौलाना साहब, कि ये तो पहले ही हमने आपका मुतालबा जो है वो मान की कि अब आपने कहा था कि 18वीं तरमीम को उसकी रूह के मुताबिक जो है उसके ऊपर अमल दरामद हो, वो हमने आपका मुतालबा मान लिया। और उस मुतालबे को हमने मानते हुए ये शिक जो है वो आपके कहने पे मैंने हुकूमत को नाराज़ किया, मैंने इदारों को नाराज़ किया। हुकूमत की तरमीम इसमें से निकाल दी गई, MQM की तरमीम निकाल दी गई, ANP की तरमीम निकाल दी गई, और आपकी तरमीम को 70% आपकी बातें हमने मानी, और अब आप ये बात कर रहे हैं, तो फिर क्या फ़ायदा हुआ। तो मौलाना साहब ने कहा कि नहीं जनाब, ये तो अब आप इसके ऊपर गौर खोज कर लें। मेरे ख्याल में जस्टिस मंसूर अली शाह को आप चीफ जस्टिस बनने दें, और उसके बाद जो तरमीम आप कर लेंगे इसको आइंदा के लिए जो है वो आइंदा का जो चीफ जस्टिस है वो इस तरमीम के मुताबिक लगाएं। इस पर जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मौलाना फजलुर रहमान के साथ जो मुलाकात थी वो होगी, रात का जो हुई मुलाकात वो नतीजा ख़त्म हो गई। उसके बाद डेवलपमेंट्स और हो गई। डेवलपमेंट्स ये हो गई कि सुबह 9:30 बजे वफाकी कबीना का इजलास था, वो फिर वज़ीर आज़म को मुलतवी करना पड़ा। बिलावल भुट्टो ज़रदारी वफद लेकर पहुँच गया वज़ीर आज़म के पास, जाकर बता दिया कि मौलाना साहब तो ये कहते हैं और मौलाना साहब का ये नुक्ता नज़र है, तो इसके ऊपर अब क्या करना है। जो शहबाज शरीफ उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, हमने तो पहले आपकी बातें भी मान ली, हमने तो अपने जो हमारी जो अपनी तरामीम थी हम उसमें से पीछे भी हट गए, और अब आप जो है ये नई बात लेकर आ गए। तो उन्होंने कहा ये तो फिर अच्छा नहीं होगा, तो आप जो है वो मौलाना साहब से जाकर दोबारा रिक्वेस्ट करें कि ये इतना जो है वो मामला जो है उसको जो है वो इतना ना लेकर जाएं, ये इस तरह की सूरत हाल क्रिएट ना करें।
تو اس کے اوپر انہوں نے پھر کہا کہ مولانا بلاول بھٹو زرداری نے کہ ٹھیک ہے ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. ہاں انہوں نے شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہاں اگر مسودے میں چھوٹی موٹی کوئی بعض ترامیم کوئی کوما کوئی شوما یا کوئی اور چیز شامل کرنی ہے اس کے لیے میں تیار ہوں. لیکن آپ یہ میجر ایک ڈیسیجن جو ہے وہ آپ یہ کہ ہم فوری طور پہ جو ایک شک جس کے اوپر ہم بھی پیچھے ہٹے مولانا کی مکمل بات مانی گئی اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ اس چیز کو جو ہے وہ آپ جو ہے وہ نہ کریں. تو وہ تمام جب صورتحال ایسی بن گئی کہ اس صورتحال کے تناظر میں پھر جناب مولانا بلاول بھٹو زرداری صاحب جیسے وزیر اعظم کے پاس سے اٹھے سیدھا چلے گئے مولانا فضل الرحمان کے پاس دوبارہ. اور جب تک یہ میں ویلا کر رہا ہوں اس وقت ان کی ملاقات جو تھی وہ ان کے ساتھ ملاقات جو تھی وہ جاری تھی. اور اس ملاقات میں بھی جو غور و خوض کیا جا رہا ہے اسی چیز کے اوپر کہ اب اس آئینی ترمیم کو کیسے پاس کرا جائے. قومی اسمبلی کو گرین سگنل دیا جا چکا ہے, سینٹ کو گرین سگنل دیا جا چکا ہے کہ آپ تیاری رکھیں. ضمنی ایجنڈا دونوں ہاؤسز کا تیار ہے کیونکہ جو ایجنڈا جاری کیا گیا اس میں ترمیم شامل نہیں ہے. یہ ضمنی ایجنڈے کے ذریعے لائی جائے گی, قواعد و ضابط کو معطل کر کے لائی جائے گی. بحث اس پہ آلریڈی ہو رہی ہے وہ جوڈیشل ریفارمز کے نام کے اوپر. تو جب اس کو منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا تو پھر اس کے اوپر بحث جو ہے وہ نہیں ہوگی. اچھا مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ اس میں جناب آپ پی ٹی آئی کو بھی ساتھ شامل کریں. تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جی آپ کوشش کریں کہ اتفاق رائے سے ہو جائے. پی ٹی آئی نے نیا کٹا کھول دیا. انہوں نے کہا جی ہم تو یہ ان ترامیم کی سپورٹ اس وقت کریں گے جب آپ ہمیں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی اجازت دیں گے. وہ 5 رکنی ڈیلیگیشن بن گیا. وہ اس میں بیرسٹر گور ہیں, سلمان اکرم راجہ ہیں, اور اس میں جناب اسد کیسر ہیں, 2 اور لوگ ہیں, بیرسٹر علی ظفر بھی ہیں. تو وہ انہوں نے کہا جی آپ جا کر ان سے ملاقات کر لیں. پی ٹی آئی والے صبح وہاں پہ گئے, کھڑے کھڑے ہو کر واپس آ گئے اور آ کر یہ نعرہ لگا دیا کہ ہمیں ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی. اور آ کر پھر مولانا سے شکایت لگا دی. مولانا نے جناب فوراً ٹھک فون کیا بلاول کو کہ بلاول صاحب آپ نے تو کل یقین دہانی کرائی تھی کہ ملاقات ان کی ہوگی, یہ تو وفد میرے پاس آ کر بیٹھ گیا. تو وہ بلاول صاحب نے کہا جی جب مرضی چلے جائیں. پھر وفاقی حکومت کے ذرائع کی جانب سے بھی خبر جاری کی گئی. انہوں نے کہا کہ کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی پابندی جو ہے وہ نہیں ہے. آپ یہ 5 لوگ ملاقات کر سکتے ہیں, وقت کا تعین انہوں نے خود کرنا ہے, ہماری طرف سے حکومت کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے. تو اس کے بعد یہ پھر دوبارہ جو ہے وہ وہاں پہ وہ چلا گیا, وفد جو ہے وہ ملاقات کرنے کے لیے وہاں پر پہنچ گیا بانی پی ٹی آئی سے. اس کی کیا تفصیلات آتی ہے, کیا عمران خان مانے گا یا نہیں مانے گا, بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. کیونکہ یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید وہ نہ مانے اس چیز کے اوپر جو ہے وہ ان ترامیم کے اوپر وہ نہ مانے. لیکن مولانا نے اس کو رکھا ہوا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اتفاق رائے سے ہو. اور حکومت اس وقت پھنسی اس وجہ سے ہوئی ہے کہ مولوی کے جو 13 ووٹ ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ووٹ ہیں. 8 ووٹ جو ہیں ادھر ہیں قومی اسمبلی میں, 5 ووٹ ہیں ان کے سینٹ میں, اور یہ جو 13 ووٹ ہیں یہ فیصلہ کن ووٹ ہیں. ان کے بغیر وہ ترمیم ہو نہیں سکتی. حکومت کو اسمبلی میں ویسے تو 10 لوگ چاہیے, اس کے لیے انہوں نے کہا جی یہ 8 ہمیں مل جائیں, باقی ہمارے پاس 10 سے 5-6 لوگ اور ہیں, 4 لوگ ہیں وہ بالکل آزاد ہیں, وہ ووٹ دینے کے لیے تیار ہے, یا جن کے بارے میں دعویٰ ہے پی ٹی آئی کا کہ ان کو حکومت نے اغوا کیا ہوا ہے وہ اس کی بات کر رہے ہیں. تو یہ سلسلہ ایک چل رہا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بات آپ کو بتا دیں کہ جو میرے اپنے سورسز ہیں کہ جو ادارے ہیں وہ بھی اس صورتحال میں وہ اتنا خوش نہیں ہیں کہ جن کو چاہیے وہ چاہتے ہیں کہ اتفاق رائے ہو, وہ چاہتے ہیں کہ جلد فیصلہ کرے اور اس فیصلے کی روشنی میں جو انہوں نے کٹی کٹا نکالنا یہ نکال لیں. لیکن یہ جو تاخیر ہو رہی ہے مختلف, کبھی کوئی شرط کبھی کوئی شرط کبھی کوئی شرط, یہ مزید جو بے یقینی کی جو صورتحال ہے اس کو جنم دے رہی ہے, اور اس کی وجہ سے جو معاملات ہیں وہ کسی اور طرف جا رہے ہیں. تو یہ جب صورتحال آپ دیکھو کہ کب کلیئر ہوتی ہے. لیکن حکومت کی پوری کوشش ہے کہ آج ہی اس کو سینٹ اور قومی اسمبلی سے منظور کرا دیا جائے, لیکن اس کے لیے شرط ضروری ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی بات جو ہے وہ مانی جائے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.